The Psalms Project, Hebrew and Urdu series. Today we're gonna recite Psalm 73 in Hebrew and Urdu. ज़बूरों का इब्रानी और उर्दू सिलसिला. आज हम ज़बूर 73 की इब्रानी और उर्दू में तिलावत करेंगे. अख्तोव ये इसराइल एलोहिम लेवारे लेवाव. बेशक खुदा इसराइल पर यानी पाक दिलों पर मेहरबान है. वानी कीमत नाता योरगलाई के आइन चुपहू आशुराई. लेकिन मेरे पांव तो फिसलने को थे, मेरे कदम करीबन लग्जिश खा चुके थे. की किन्नेती बाहोलेलीम शलोम रेशाइम एर ए. क्योंकि जब मैं शरीरों की इकबाल मंदी देखता तो मगरूरों पर हसद करता था. कि एन हर सुब्बोत लेमोताम उबारी उलाम. इसलिए कि उनकी मौत में जान कनी नहीं बल्कि उनकी कुव्वत बनी रहती है. बामल एनोश एनेमो वे इम आदाम लो येनुगाऊ. वो और आदमियों की तरह मुसीबत में नहीं पड़ते, न और लोगों की तरह उन पर आफत आती है. लाखिन आनाकत मोगा आवा या तोफशीत हामास्लामो. इसलिए गरूर उनके गले का हार है, गोया वो जुल्म से मुलब्बस हैं. यात्सा मेहेलिव एनेमो आवेरू मस्कियोत लेवाव. उनकी आंखें चर्बी से उभरी हुई हैं, उनके दिल के ख्यालात हद से बढ़ गए हैं. यामी को विदब्बेरू वेरा ओ शेकमी मारोम ये दब्बेरू. वो ठट्ठा मारते और शरारत से जुल्म की बातें करते हैं. वो बड़ा बोल बोलते हैं. शतु व शमाइम पीहेम उलशनाम तिहालाख बाआरिज. उनके मुंह आसमान पर हैं और उनकी जुबानें जमीन की सैर करती हैं. लाखेन याशूव अम्मो हलोम उमे माले जिमात सुलामो. इसलिए उसके लोग इस तरफ रुजू होते हैं और जी भर कर पीते हैं. वे आमिरू एखा यदा एल वे यश दआ वे एलियोन. वो कहते हैं खुदा को कैसे मालूम है, क्या हक तालो को कुछ इल्म है. हिन्ने एल रेशाइम वे शाल वे ओलाम गीसगू हाइल. इन शरीरों को देखो, ये सदा चैन से रहते हुए दौलत बढ़ाते हैं. आखरी जिक्की दी लेवावी वा एरहात्स बेनिक्का योन कप्पाई. यकीनन मैंने अब अपने दिल को साफ और अपने हाथों को पाक किया. वा एही नागुआ कोल हाइयोम वे तो खाहती लब्बे करीम. क्योंकि मुझ पर दिन भर आफत रहती है और मैं हर सुबह तनबिया पाता हूँ. इम अमरती असपेरा खेमो हिन्ने दौर बाने खावागदती. अगर मैं कहता कि यूं कहूँगा तो तेरे फर्जंदों की नस्ल से बेवफाई करता. वा आहा शिवालदा अज्जोत अमाल हुए एनाई. जब मैं सोचने लगा कि इसे कैसे समझूं तो ये मेरी नज़र में दुश्वार था. आद अबो एल मिकदशे एल आवीना ले आहारिताम. जब तक कि मैंने खुदा के मकदिस में जाकर उनके अंजाम को ना सोचा. आखबाहला को तशीत लामो हिप्पलताम लेमशुओत. यकीनन तू उनको फिसलनी जगहों में रखता है और हलाकत की तरफ धकेल देता है. ए खयू ले शम्मा खैरागा साफू तामू मीन बल्लाहोत. वो दम भर में कैसे उजड़ गए, वो हादसों से बिल्कुल फना हो गए. कहलोम में हकीत आदोनाई बाईर सलमाम तिवजे. जैसे जाग उठने वाला ख्वाब को
ویسے ہی تو اے خداوند جاگ کر ان کی صورت کو ناچیز جانے گا. کی تھامت لیواوی وخلیوتائی اشتونان. کیونکہ میرا دل رنجیدہ ہوا اور میرا جگر چت گیا تھا. وانی وار ویلو ایدا بہموت ہائیتی امخ. میں بے عقل اور جاہل تھا اور تیرے سامنے جانور کی مانند تھا. وانی تامید امخ آہزتا بیاد یمینی. تو بھی میں برابر تیرے ساتھ ہوں، تو نے میرا دہنا ہاتھ پکڑ رکھا ہے. باسات خاتن ہینی وے آہار کاود تکا خینی. تو اپنی مسلط سے میری رہنمائی کرے گا اور آخر کار اپنے جلال میں قبول فرمائے گا. میلی و شمائم و امخا لوح فتستی و آرز. آسمان پر تیرے سوا میرا کون ہے اور زمین پر تیرے سوا میں کسی کا مشتاق نہیں. کالا شعری اولیواری اولیواوی سو لیواوی وہل کی الوہیم لے اولام. گو میرا جسم اور میرا دل زائل ہو جائیں تو بھی خدا ہمیشہ میرے دل کی قوت اور میرا بخرا ہے. کی ہننے رہ کے خایو ویدو ہتسمتا کول زونے می مکا. کیونکہ دیکھ وہ جو تجھ سے دور ہیں فنا ہو جائیں گے. تو نے ان سب کو جنہوں نے تجھ سے بے وفائی کی ہلاک کر دیا ہے. وانی کروات الوہیم لی توو شتی بادونائی الوہیم محسی لسپر کل مال اخوتیخا. لیکن میرے لیے یہی بھلا ہے کہ خدا کی نزدیکی حاصل کروں. میں نے خداوند خدا کو اپنی پناہ گاہ بنا لیا ہے تاکہ تیرے سب کاموں کا بیان کروں. Amen. Thanks for watching. Stay connected for more videos. Your encouragement keeps us going.